अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। छुट्टी के दिन बहुत बड़ी खुशखबरी, तनख्वाहों में बहुत बड़ा इजाफा, ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन 20%, वो भी रनिंग बेसिक पर। इतलाक 1 दिसंबर से होगा। क्या बकाया जात भी मिलेंगे कि नहीं, पेंशनर्स की पेंशन में भी इजाफा होगा या नहीं। पेंशनर्स ने ये वीडियो लाजमी देखनी है, स्पेशल जो हमारे फौजी पेंशनर्स हैं, सबसे ज़्यादा तादाद मुल्क भर में पेंशनर्स फौजियों की है। आपने ये लाजमी वीडियो देखनी है। और जो सूबाई मुलाजमीन हैं उनके डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस का क्या बना, ये तो अलहदा अलाउंस है। अहम तरीन अपडेट के साथ हाजिर हूँ, इफ्तिखार हाशमी। आर्मी की तर्ज पर तनख्वाहों में इजाफा हुआ है जी। आर्मी क्या, पहले ये देखें नोटिफिकेशन जो 4 जुलाई 2025 को फोर्सेस की तनख्वाहों में जो इजाफा हुआ था। अफसर्स की तनख्वाहों में 50%, वो भी रनिंग बेसिक पर, जो 30/6 को जो बेसिक थी 30/6/2025 को, और 20% सोल्जर्स की। जबकि जो डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला था वो 3/6/2022 की बेसिक पे मिला था, यानी कि 2017 के पे स्केल पर। जबकि जो आर्म फोर्सेस को मिली थी स्पेशल अलाउंस, वो रनिंग बेसिक पे मिला था, और अडाक रिलीफ भी फोर्सेस को भी मिला था। तो टोटल जो तनख्वाहों में इजाफा हुआ था फोर्सेस का, वो अफसर्स का 60% बन जाता है, 50% रनिंग बेसिक पर, और ये अडाक रिलीफ भी रनिंग बेसिक पर। तो जो सोल्जर्स हैं उनका टोटल बनता था 20% ये, और अडाक रिलीफ 10%, 30%। जो हमारे सिविल आर्म फोर्सेस हैं, एफसी रेंजर्स, इनकी तनख्वाहों में इजाफा नहीं हुआ था। न इनको ये 20% मिला था, न ही इनको डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस मिला था। तो आर्म फोर्सेस को मुबारक हो। एफसी नॉर्थ और साउथ आर्मी की तर्ज पर 20% इजाफा। ये ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन जो मेरा व्हाट्सअप चैनल है वहाँ पे आपको मिल जाएगा ये नोटिफिकेशन। अच्छा, क्या जो हमारे फोर्सेस के पेंशनर्स हैं, फोर्सेस की तनख्वाह में तो इजाफा हो गया, फोर्सेस की पेंशन में भी इजाफा होगा, या वो आम जो दूसरे पेंशनर्स हैं उनकी तरह ही उनके साथ भी ट्रीट किया जाएगा। सिविल आर्म फोर्सेस के पे स्केल जो रिवाइज हुए हैं, ये उसकी पीडीएफ भी आपके साथ शेयर करते हैं, इसका क्या बेनिफिट है। फिर बात करते हैं जो हमारे सूबाई मुलाजमीन का डिस्पेरिटी रिडक्शन अलाउंस है। पहले ये नोटिफिकेशन देखें, ये हेड क्वार्टर 11 कोर्स काप्स, ये एफसी नॉर्थ और साउथ। अब इसमें रेंजर आती है कि नहीं, ये मैं कंफर्म नहीं कर सकता जी, ये आप ख़ुद बताएं जो सिविल आर्म फोर्सेस वाले हैं। ये नोटिफिकेशन मुझे मिला है तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। अच्छा, यहाँ भी 20% है, और 20% जो आर्म फोर्सेस के तो सोल्जर को मिला था। तो जो ये एफसी के जो अफसरान हैं उनको नहीं समझ आ रही कि उनको फिर 50% क्यों नहीं मिला गया। बहरहाल समथिंग इज़ बेटर देन नथिंग। ये पहले एक 4 जुलाई 2025 को पे स्केल रिवाइज हुए थे। कुछ लोगों का इसका भी नहीं इल्म है। ये 15 जुलाई से दूसरा नोटिफिकेशन था। ये सिविल आर्म फोर्सेस के पे स्केल रिवाइज हुए थे। अच्छा, एक यहाँ पे एक और मुझे नोटिफिकेशन मिला है, मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूँ, कि जो सूबेदार मेजर है, उस इंस्पेक्टर इक्विवेलेंट टू आर्म फोर्सेस रैंक X4, तो ये जो इनका इंक्रीमेंट होता था ना, एनुअल इंक्रीमेंट, वो 580 के बजाय 2580 कर दिया गया था। तो ये भी मुबारक हो जी। अगर आप तक अभी तक ये नई नोटिफिकेशन पहुंचा तो ये भी मेरे व्हाट्सअप चैनल पे आपको मिल जाएगा। तो ये नोटिफिकेशन मुबारक हो एफसी वालों को, बार बार मेरे साथी पूछ रहे थे। अच्छा, अब पेंशन। तो पेंशन में ये जो 7 जुलाई का नोटिफिकेशन था जिसमें 7% पेंशन बढ़ी थी, इसमें मैंने हाईलाइट भी कर दिया कि जो रिटायर आर्म फोर्सेज हैं और सिविल आर्म फोर्सेज हैं उनकी पेंशन में भी 7% इजाफा ही हुआ था। एक तो तमाम पेंशनर्स के लिए मुतालबा है कि ये 7% पेंशन सबसे कम है, और पेंशनर्स के मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। सब पेंशनर्स की पेंशन में खातिर खा इजाफा होना चाहिए। और जो अफवाज पाकिस्तान के पेंशनर्स हैं, तो जब जो हाजिर सर्विस फ़ौजी हैं उनको बेनिफिट दिया गया है, ये बुनियान मरसूस अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त मार्का था, और इसमें हमारी फोर्सेस ने बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दिया, नो डाउट। तो जो हमारे बेचारे रिटायर
فوجی ہیں ان کا بھی خیال رکھنا چاہیے تھا. بہت زیادہ مسائل ہیں فوجی بھائیوں کے, تو کم از کم جو فوجی پینشنرز ہیں ان کی پینشن میں اس نسبت سے اضافہ کچھ نہ کچھ تو اس جو زیادہ ہونا چاہیے تھا. آپ کی کیا رائے؟ پینشنرز کی پینشن میں وہی اضافہ ہوا ہے جو ملک بھر کے پینشنرز کی پینشن میں اضافہ ہوا ہے. میں یہ فرق نہیں ڈالنا چاہ رہا, لیکن یہاں پہ فرق ڈالا گیا نا جی. تو جب فورسز کی تنخواہوں میں اضافہ ہوا ہے تو وہی فورسز کے جو پینشنرز ہیں ان کی پینشن میں اضافہ نہیں ہوا, وہی ہوا جو عام دوسرے پینشنرز کی ہیں. مطالبہ تو یہ ہے کہ تمام پینشنرز کی پینشن میں اضافہ تنخواہوں کے برابر ہونا چاہیے. لیکن پینشن جو فوجی پینشن کے رولز تھوڑے سے علیحدہ ہیں, تو اس لیے میں یہ بات کر رہا ہوں کہ پینشنرز جو ہیں ان کی پینشن میں بھی اضافہ اس نسبت سے ہونا چاہیے جس طرح حاضر سروس ملازمین کو, چاہے وہ سول ہوں یا فوجی پینشنرز ہوں. آپ کی رائے کیا ہے آپ نے ضرور بتانا ہے. اچھا, جو ہمارے صوبائی ملازمین کا ڈسپیچری ریڈکشن الاؤنس ہے, پنجاب میں تو ابھی تک کوئی فائنلائز نہیں ہوا جی. یہ جو خالد جاوید سنگھیرا صاحب جو ہیں وہ ڈیلی اپڈیٹ تو دیتے ہیں. ہاں, جو صوبائی ملازمین ہیں ہمارے سندھ کے, ان کے لیے خوشخبری ہے کہ ان کے تینوں مطالبات منظور ہو گئے ہیں, گروپ انشورنس, بینولنٹ فنڈ اور ڈی آر اے. تو بہت جلد انشاءاللہ اگلے ہفتے ایکسپیکٹڈ ہے. یہ آپ چھٹیاں آ گئی تھیں, نیکسٹ ویک انشاءاللہ آپ کا نوٹیفیکیشن آ جائے گا. پنجاب میں کیا مسائل ہیں جی؟ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ رحمان علی باجوہ صاحب نے ساتھ نہیں دیا. تو بھائی رحمان علی باجوہ صاحب کو انوائٹ ہی نہیں کیا گیا. یہ باجوہ صاحب نے اپنی ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے, میں اس کا لنک دے دیتا ہوں, آپ نے لازمی دیکھنی ہے. کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب مجھے بلایا ہی نہیں گیا, بلکہ جو خالد جاوید سنگھیرا صاحب تھے وہ نہیں چاہتے کہ باجوہ صاحب وہاں پہ آئیں, تو پھر زبردستی تو کوئی نہیں جاتا. اب یہاں پہ امتحان تو خالد جاوید سنگھیرا صاحب کا ہے نا جی, کہ وہ پھر لیڈر ہیں پنجاب کے, ایپکا اور حقیقت دونوں کے سربراہ ہیں. تو جس طریقے سے جو سندھ کے ملازمین کا احتجاج رنگ لے آیا, اس طریقے سے پنجاب کے ملازمین کا احتجاج کب رنگ لے آئے گا؟ سب سے زیادہ جو کٹ لگا ہے وہ پینشن میں پنجاب میں لگا ہے, جبکہ سب سے زیادہ احتجاج بھی پنجاب میں ہوتے ہیں. تو پتہ نہیں یہ اب تو کچھ لوگ جو ہیں, میں نہیں کہہ رہا, لوگوں کی رائے یہ ہے کہ یہ پری پلان ہوتا ہے. لیو انکیشمنٹ کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے پنجاب میں, بلکہ ابھی تک پنجاب میں ہے, باقی تو کسی صوبے میں اور وفاق میں لیو انکیشمنٹ پہ کوئی کٹ نہیں لگا. بچوں کی پینشن سرے سے ختم کر دی گئی اور سابقہ انکریزز ختم کر دیے گئے. تو یہ سوال خالد جاوید سنگھیرا صاحب سے بنتا ہے جی. جب آپ کہہ رہے ہیں کہ رحمان علی باجوہ صاحب جو ہیں وہ اپنی لیڈری چمکاتے ہیں, تو آپ ان کو نہ آنے دیں, آپ خود لیڈ کریں, لیکن کم از کم ملازمین کو اس طرح کا بینیفٹ ملنا چاہیے جیسے سندھ کے ملازمین نے کر دکھایا. آپ کی کیا رائے؟ آپ کی رائے کا اظہار ضرور کریں. ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں, چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں, اور یہ نوٹیفیکیشن میرے واٹس ایپ چینل پہ ہیں. واٹس ایپ چینل کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے, آپ فری جوائن کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.